बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाहा बसीरुम बिल इबाद या अलीमु अल्लिमनी या अलीमु अल्लिमनी या अलीमु अल्लिमनी। आज हम इंशाअल्लाह फ़िल माज़ी मजहूल पढ़ेंगे। अभी तक तो हमने मारूफ पढ़ा था, मारूफ मुस्बत भी पढ़ा था और मारूफ मनफी भी पढ़ा था। नसरा, नसरा, नसरू, नसरत, नसरता, नसरना, नसरत, नसरतुमा, नसरतुम, नसरती, नसरतुमा, नसरतुन्ना, नसरतु, नसरना। ये फ़िल माज़ी मारूफ मुस्बत था। इसके शुरू में जब हम मा लगाते थे तो मनफी बन जाता था। मा नसरा, मा नसरा, मा नसरू, मा नसरत, मा नसरता, मा नसरना, मा नसरता, मा नसरतुमा, मा नसरतुम, मा नसरती, मा नसरतुमा, मा नसरतुन्ना, मा नसरतु, मा नसरना। ये फ़िल माज़ी मारूफ मुस्बत हो गया था। ठीक है, ये कल हमने पढ़ लिया था। आज हम फ़िल माज़ी मजहूल मुस्बत पढ़ेंगे। आज हम क्या पढ़ेंगे? फ़िल माज़ी मजहूल मुस्बत पढ़ेंगे। यहाँ पे आपने ये सबक पढ़ने से पहले कुछ बातें हम समझ लेते हैं ताकि समझने में आसानी हो हमारे लिए। ये है फ़अला, फ़अला। ये क्या है? लफ्ज़ ये फ़अला है। ठीक है, ये लफ्ज़ क्या है? फ़अला। ये लफ्ज़ फ़अला जो है, इसमें फ़ा जो है, इसमें जो फ़ा है, इस ज़रा समझना अहम बात है। ये हर जगह काम आएगी। ये जो फ़ा है, इसको फ़ा कलीमा बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? फ़ा कलीमा, फ़ा कलीमा। ठीक है, और दरमियान में जो आइन है, दरमियान में आइन जो है, इसको आइन कलीमा बोलते हैं, आइन कलीमा। और आखिर में जो लाम है, इसको लाम कलीमा बोलते हैं। फ़अला, फ़अला। फ़ा जो है ये फ़ा कलीमा है, आइन जो है ये आइन कलीमा, और लाम जो है ये लाम कलीमा है। ये गोया कि हमारे पास तराजू है। फ़अला क्या है? हमारे पास तराजू है। इसके ज़रिए से हमने अल्फाज को तोलना होता है। इसके ज़रिए से हमने क्या करना होता है? अल्फाज को तोलना होता है। अब जो लफ्ज़ जो है फ़ा के मुकाबले में आ जाए, फ़ा के अपोजिट आ जाए, तो उसे फ़ा कलीमा कहेंगे। जो आइन के मुकाबले में आ जाए और उसे क्या कहेंगे? आइन कलीमा कहेंगे। जो लाम के मुकाबले में आ जाए उसे लाम कहेंगे। ठीक है, अब देखिए नसरा लफ्ज़ क्या है? ये फ़अला है। मैं ज़रा ये आपके सामने इस तरह लिखूं ताकि वाज़ेह हो जाए बिल्कुल। फ़अला, ये क्या है? फ़अला, फ़अला। अब इसी के ऊपर हमने वजन करना है दूसरे लफ्ज़ को, नसरा, जो हमने कल पढ़ा था। ठीक है, ये हमने क्या कर दिया? वजन करना है इसके ऊपर। ये नसरा में फ़ा कलीमा कौन सा है? नसरा में फ़ा कलीमा कौन सा है? देखिए, ये फ़ा के मुकाबले में जो आ गया वो फ़ा कलीमा है। फ़ा कलीमे के मुकाबले में जो आ गया वो क्या है? फ़ा कलीमा। अब यहाँ पे देखिए, नून जो है फ़ा के मुकाबले में आया है। नून क्या है? फ़ा के मुकाबले में आया है। आइन जो है, देखें, आइन यहाँ पे आइन के मुकाबले में स्वाद है। लाम के मुकाबले में क्या है? रा है। रा के मुकाबले में क्या है? लाम के मुकाबले में रा है। तो नून जो है, नसर में नून जो है फ़ा कलीमे के मुकाबले में है। साद जो है ये आइन कलीमे के मुकाबले में है। लाम जो है, ये रा जो है, ये लाम कलीमे के मुकाबले में है। और लाम जो है ये रा कलीमे के मुकाबले में है। जी, आवाज़ के बारे में बताएं, आवाज़ साफ है या नहीं है?
جی تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے اس کو، ٹھیک ہے، زیادہ مزید گہرائی میں نہیں جائیں گے، صرف تھوڑا سا میں نے آپ کو بتا دیا، اتنا ہی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ تو فعال، یہ فا عین لام جو ہے یہ اصل ہمارے پاس ترازو ہے، یہ ہم نے اپنے ہاتھ میں رکھنا ہوتا ہے، اس کے ذریعے سے ہم نے الفاظ کو تولنا ہوتا ہے، اس کے ذریعے سے ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے، الفاظ کو تولنا ہوتا ہے۔ ابھی تو اتنا مشکل نہیں ہے، اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے، آگے انشاءاللہ جب ہمارے 10 سبق ہو جائیں گے پھر وہاں پہ اس کی ضرورت زیادہ پڑے گی، ٹھیک ہے، وہاں پہ پھر مزید جو ہے اس کی تفصیلات بھی بتا دوں گا، وہاں اس کی مزید تفصیلات بتا دوں گا۔ اب اسی کے مقابلے میں مثلا خراجہ نکالتے ہیں، یہ ایک منٹ، یہ لکھائی بہت عجیب سی ہے، یہ خراجہ، یہ لکھا کیوں نہیں، خراجہ، خراجہ، اب دیکھیں اس میں فا کلمہ کون سا ہوگا، خا جو ہے یہ فا کلمہ ہے کیونکہ فا کے مقابلے میں آئے گا، اور را جو ہے یہ عین کلمہ ہوگا کیونکہ عین کے مقابلے میں ہے، جیم جو ہے یہ لام کلمہ ہوگا کیونکہ یہ لام کلمے کے مقابلے میں ہوگا، یہ کیا ہوگا، لام کلمے کے مقابلے میں ہوگا۔ یہ بات سمجھ آ گئی سب کو؟ جی اب ہم نے فعل ماضی مجہول بنانا ہے، اب ہم نے کیا کرنا ہے، فعل ماضی مجہول بنانا ہے، انتہائی آسان طریقہ ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، ماضی معروف آپ نے یاد کر لیا ہے، تو اس میں سے جو پہلا لفظ ہے نصارہ، وہاں سے ہم بنانا شروع کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ پہلی بات یہ کہ فعل ماضی مجہول کو، فعل ماضی مجہول کو فعل ماضی معروف سے بنایا جاتا ہے، فعل ماضی مجہول کو فعل ماضی معروف سے بنایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، فعل ماضی مجہول کو کس سے بنایا جاتا ہے، فعل ماضی معروف سے بنایا جاتا ہے، ناصارہ۔ اب یہاں پہ سب سے پہلے کام کیا کرنا ہے، یہ جو آخری حرف ہوتا ہے، لام کلمہ جو ہوتا ہے، آخری حرف جو ہے اس کو اپنے حالت پہ باقی رہنے دینا ہے، آخری حرف کو کیا کرنا ہے، اپنی حالت پہ برقرار رہنا ہے۔ اب نصارہ یہاں پہ را کے اوپر زبر ہے تو یہ زبر ہی رہے گی اس کے اوپر، اس کو چھیڑنا ہی نہیں ہم نے، ٹھیک ہے۔ آخر سے پہلے جو والا جو حرف ہوتا ہے، آخر سے پہلے والا جو حرف ہوتا ہے، فارمولا کیا ہے، آخر سے پہلے والا جو حرف ہوتا ہے اس کو زیر دینا ہوتا ہے، آخر سے پہلے والے حرف کو ہم نے کیا دینا ہوتا ہے، زیر دینا ہوتا ہے، آخر سے پہلے والے حرف کو ہم نے کیا دینا ہوتا ہے، زیر دینا ہوتا ہے۔ دو کام ہم نے کر لیے، پہلا کام تو یہ کیا کہ آخری حرف کو اپنی حالت پہ باقی رہنے دیا، دوسرا کام ہم نے یہ کیا کہ آخر سے پہلے والا جو حرف ہے اس کو زیر دینا ہوتا ہے، آخر سے پہلے والے حرف کو ہم نے کیا دینا ہوتا ہے، زیر دینا ہوتا ہے، اور اس کے بعد جتنے بھی متحرک حروف ہوں گے، اس کے بعد جتنے بھی متحرک حروف ہوں گے، ساکن نہیں، متحرک حروف ہوں گے ان کو پیش دینا ہوتا ہے۔ اب یہاں پر چونکہ ہمارے پاس ایک ہی حرف ہے متحرک ہے، نصارہ، ٹھیک ہے، اب اس کو ہم نے کیا دینا ہے، پیش دینا ہے، اس کو ہم نے کیا دینا ہے، پیش دینا ہے، تو کیا بن گیا، نصیرہ، نصیرہ۔ دوبارہ میں بتا دیتا ہوں کہ سب سے پہلا کام یہ کرنا ہوتا ہے کہ آخری حرف کو اپنی حالت پہ برقرار رکھنا ہے، تو یہاں پہ را کے اوپر زبر تھا، ہم نے بھی زبر رکھ دیا، آخر سے پہلے والا جو حرف ہے، آخر سے پہلے والا حرف یہاں پہ کیا ہے، صاد ہے، اس کو ہم نے زیر دینا ہے، اگر پہلے سے زیر نہ ہو، بعض اوقات پہلے سے زیر ہوتا ہے لیکن یہاں پہ پہلے سے زیر نہیں ہے، ہم نے زیر دے دیا تو کیا ہو گیا، ناصیرہ ہو گیا، ناصیرہ۔ اور پھر تیسرا کام ہم نے کیا کہ اس کے علاوہ جتنے بھی متحرک حروف ہوں گے، جتنے بھی متحرک ہوں گے، چاہے ایک ہو، دو ہو، تین ہو، جتنے بھی ہوں گے ان کو ہم نے پیش دینا ہے، تو یہاں پہ ہمارے پاس چونکہ ایک ہی حرف متحرک تھا، نون تھا، اس کو ہم نے پیش دے دیا تو کیا بن گیا، نصیرہ، نصیرہ۔ اب یہ فعالہ سے بناتے ہیں، فعالہ سے۔ اب یہ دیکھیں لام جو ہے، یہ میں ذرا یہاں پہ وہ کر لیتا ہوں تاکہ واضح ہو جائے،
फ़अल, फ़अल। देखिए लाम जो है आखिरी हर्फ है, इसको अपनी हालत पे बरकरार रहने देना, इसको कुछ नहीं करना हमने, ठीक है। आगे लाम से आखिरी हर्फ से पहले वाला हर्फ क्या है? आयन है, इसको हमने क्या दे देना है? जेर दे देना है। फ़ाइला, अब क्या बन गया? फ़ाइला। और इसके अलावा जितनी भी मुतहरिक हरूफ है, यहाँ पे चूंकि एक ही हर्फ है, फा कलिमा है मुतहरिक, तो उसको हमने क्या कर दे दिया? पेश दे दिया, तो क्या बन गया? फ़ुइला, फ़ुइला, ठीक है, फ़ुइला। एक और मिसाल मैं समझाता हूं ताकि बिल्कुल क्लियर हो जाए। समिआ, समिआ, ठीक है, समिआ। अब यहाँ पे देखिए मजहूल बनाना है, हमने इसका क्या बनाना है? मजहूल बनाना है। आखिरी हर्फ को अपनी हालत में बरकरार रख दिया। आयन, आयन के ऊपर जबर है, जबर ही रहेगा, ठीक है। आखिर से पहले वाले हर्फ को जेर देना होता है, यहाँ पे पहले से जेर है, इसलिए हमें छेड़ने की जरूरत ही नहीं। समिआ, ठीक है। और उसके अलावा जितने भी मुतहरिक हरूफ है, यहाँ पे एक ही सीन है, तो उसको पेश देना होता है। यहाँ पे हमने इसको क्या कर दिया? पेश दे दिया, तो क्या बन गया? सुमिआ, सुमिआ। ये मजहूल बनाने का तरीका मालूम हो गया। मजहूल बनाने का तरीका इंतहाई आसान है, बिल्कुल। दोबारा एक मरतबा बता देता हूँ कि आखिरी हर्फ को अपनी हालत पे बरकरार रखना है। आखिर से पहले वाला जो हर्फ है उसको जेर देना है, अगर जेर ना हो पहले से। अगर पहले से जेर हो तो कोई हरज की बात नहीं है, कुछ नहीं करना। और उसके अलावा जितने भी मुतहरिक हरूफ होंगे, मुतहरिक हरूफ होंगे, जितने भी मुतहरिक हरूफ होंगे उनको हमने क्या देना है? पेश देना है। ये याद रखें, मुतहरिक हरूफ की बात कर रहा हूँ, साकिन हरूफ आ जाए तो उनको नहीं छेड़ना। अब यहाँ पे चूंकि हमारे पास फिलवक्त एक ही हर्फ आ रहा है, इस वजह से हम एक ही हर्फ को क्या देते हैं? पेश देते हैं। बाकी आगे जब हम पढ़ेंगे कुछ असबाब, जब मुकम्मल हमारे हो जाए, फिर वहाँ पे दो तीन हरूफ भी आ जाएंगे, इज्तनबा, इस्तम, इस्तनसरा, इफ्ताला। तो वहाँ पे फिर इंशाल्लाह ये जितने भी मुतहरिक हरूफ होंगे, दो तीन हरूफ आ सकते, मसलन उजतुनीबा, वहाँ पे हमजा भी है और ता भी है, दो को पेश दिया है। अभी फिर वक्त वो छोड़ दें, वो इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। अब देखें, ये हमने वो कर दिया। अब वो गर्दान देखें, नुसीरा, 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 समझ आ गई? नुसीरा, नुसीरा, ठीक है। नुसीरू, नुसीरू, यहाँ पे जरा वो कर दें, एक मिनट, ये गलत लिखा हुआ। ये क्या है? नुसीरू है, नुसीरू, नुसीरत, नुसीरता, नुसीरना, नुसीरता, नुसीरतुमा, नुसीरतुम, नुसीरती, नुसीरतुमा, नुसीरतुन्ना, नुसीरतु, नुसीरना, नुसीरतु, नुसीरना। नुसीरा, नुसीरा, नुसीरू, नुसीरत, नुसीरता, नुसीरना, नुसीरता, नुसीरतुमा, नुसीरतुम, नुसीरती, नुसीरतुमा, नुसीरतुन्ना, नुसीरतु, नुसीरना। अब इसका तर्जुमा हम देखते हैं। आप सबको मालूम है, मजहूल के बारे में मैंने आपको बताया था, जिसका फाइल मालूम नहीं होता, जिसका करने वाला, जिसका फाइल जो है मालूम नहीं होता। मजहूल का क्या बताया था? इसका करने वाला मालूम नहीं होता कि किसने ये काम किया है, सब्जेक्ट उसका मालूम नहीं होता। तो नुसीरा, मदद की गई उस एक मर्द की, मदद की गई उस एक मर्द की। अब ये जो एक मर्द है ये ऑब्जेक्ट है, ये मफऊल है, ठीक है। मदद करने वाला कौन है ये मालूम नहीं है, मदद करने वाला कौन है ये मालूम नहीं है। तो नुसीरा का माना क्या हो गया? मदद की गई उस एक मर्द की।
ایک مرد، چونکہ یہ واحد کا صیغہ ہے، مذکر بھی ہے، تو اس وجہ سے مدد کی گئی اس ایک مرد کی. نصرا، مدد کی گئی ان دو مردوں کی. نصرا، مدد کی گئی ان دو مردوں کی. نصرو، نصرو، مدد کی گئی ان سب مردوں کی. نصرو، مدد کی گئی ان سب مردوں کی. نصرت، مدد کی گئی اس ایک عورت کی. نصرت، مدد کی گئی اس ایک عورت کی. نصرتا، مدد کی گئی ان دو عورتوں کی. نصرنہ، مدد کی گئی ان سب عورتوں کی. نصرتہ، مدد کی گئی آپ ایک مرد کی. مدد کی گئی آپ ایک مرد کی. نصرتما، مدد کی گئی آپ دو مردوں کی. نصرتم، مدد کی گئی آپ سب مردوں کی. نصرتی، مدد کی گئی آپ ایک عورت کی. نصرتما، مدد کی گئی آپ دو عورتوں کی. نصرتن، مدد کی گئی آپ سب عورتوں کی. نصرتو، میری مدد کی گئی. نصرتو، میری مدد کی گئی. نصرنا، ہماری مدد کی گئی. نصرنا، ہماری مدد کی گئی. تو یہ کیا تھا؟ فعل ماضی مجہول مثبت. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ جی، ترجمہ سمجھ میں آ گیا سب کو؟ چلیے الحمدللہ. اس کو آپ نے اسی طرح یاد کرنا ہے. یہ کیا کرنا ہے؟ اسی طرح آپ نے یاد کرنا ہے زبانی، اور اسی طرح اس کی پریکٹس کرنی ہے بار بار. ٹھیک ہے؟ ابھی آپ کو تھوڑا تجربہ ہو گیا ہوگا کہ اگر پہلی گردان آپ صحیح طرح یاد کر لیتے ہیں، دوسری گردان خود بخود یاد ہو جاتی ہے. تو یہ دونوں اگر آپ یاد کر لیتے ہیں، انشاءاللہ آگے پھر مزید آسانی ہوگی. آگے ہمارے لیے کیا ہوگی؟ مزید آسانی ہوگی. اب یہ تو مثبت ہے نا. منفی بنانے کا طریقہ انتہائی آسان. شروع میں ما لگا دیں. شروع میں کیا لگا دیں؟ ما لگا دیں. ما نصرا، ما نصرا، ما نصرو، ما نصرت، ما نصرتا، ما نصرنا، ما نصرتا، ما نصرتما، ما نصرتم، ما نصرتی، ما نصرتما، ما نصرتن، ما نصرت، ما نصرنا. نصرت کا معنی ہے میری مدد کی گئی. نصرت کا معنی کیا ہے؟ میری مدد کی گئی. اب اس میں میری جو ہے مرد بھی ہو سکتا ہے، عورت بھی ہو سکتی ہے. اور نصرنا، ہماری مدد کی گئی، یعنی ہم سب مردوں یا عورتوں کی مدد کی گئی. مذکر غائب. نصرا، ان دو مردوں کی مدد کی گئی. نصرتما، آپ دو مردوں کی مدد کی گئی. آپ دو مردوں کی مدد کی گئی. ٹھیک ہے؟ اب جب ہم ما لگا دیں گے شروع میں، تو ما نصرا، مدد نہیں کی گئی آپ ایک مرد کی. ما نصرا، مدد نہیں کی گئی آپ ایک مرد کی. ما نصرا، مدد نہیں کی گئی آپ دو مردوں کی. ما نصرو، مدد نہیں کی گئی آپ سب مردوں کی، آپ کئی مردوں کی. ما نصرت، مدد نہیں کی گئی آپ ایک عورت کی. مدد نہیں کی گئی اس ایک عورت کی. میرے خیال میں غلط میں پڑھتا گیا. ما نصر، مدد نہیں کی گئی اس ایک مرد کی. ما نصرا، مدد نہیں کی گئی ان دو مردوں کی. ما نصرو، مدد نہیں کی گئی ان سب مردوں کی. مدد نہیں کی گئی ان سب مردوں کی. ما نصرتا، مدد نہیں کی گئی اس ایک عورت کی. ما نصرتا، مدد نہیں کی گئی ان دو عورتوں کی. ما نصرنا، مدد نہیں کی گئی ان سب عورتوں کی. ما نصرت، مدد نہیں کی گئی آپ ایک مرد کی. ما نصرتما، مدد نہیں کی گئی آپ دو مردوں کی.
मा नुसिर तुम, मदद नहीं की गई आप सब मर्दों की। मा नुसिरती, मदद नहीं की गई आप एक औरत की। मा नुसिर तुमा, मदद नहीं की गई आप सब, आप दो औरतों की। मदद नहीं की गई आप सब औरतों की। मा नुसिर तो मदद नहीं की गई मेरी, मा नुसिर ना मदद नहीं की गई हमारी। जी वो मेरे ख्याल मुझे थोड़ी गलतफहमी हो गई थी। नुसरा का माना होता है मदद नहीं की गई उन दो मर्दों की। गायब का तर्जुमा करेंगे मदद नहीं की गई उन दो मर्दों की। ठीक है। नुसिर तुमा हाजिर का तर्जुमा करेंगे मदद नहीं की गई आप दो मर्दों की। नुसिरा का माना है मदद नहीं की गई उन दो मर्दों की, और नुसिर तुमा का तर्जुमा करेंगे मदद नहीं की गई आप दो मर्दों की। तो ये हो गया फेल माजी मजहूल मुस्बत और फेल माजी मजहूल मनफी। अब आपने अकला से खराजा से आपने प्रैक्टिस करनी है, जमा से भी। ठीक है। अब एक और बात याद रखनी, बड़ी अहम बात है कि फेल माजी मारूफ से ही मुतालिक है, फेल माजी मारूफ ही से मुतालिक है। ठीक है। वह हम बात क्या है कि अब ये फ़अला, ये आइन कलिमा जो है माजी मारूफ में कभी इसके ऊपर जबर होता है। ये मजहूल की बात नहीं कर रहा, मारूफ की बात कर रहा हूँ। कल जो हमने सबक पढ़ा था न सारा, ये आइन कलिमा कभी क्या होता है, इसके ऊपर जबर होता है जैसे फ़अला, और कभी इसके ऊपर जेर होता है फ़ाइला, फ़ाइला, कभी इसके ऊपर क्या होता है, जेर होता है, और कभी इसके ऊपर पेश होता है फ़ाउ, फ़अला, फ़अला, जैसे नसारा, कल जैसे हमने मिसाल दी थी नसारा। ठीक है। ज़राबा, ज़राबा, जअला। ठीक है। ये आइन के ऊपर क्या होगा, जबर होगा, आइन कलमे के ऊपर क्या होगा, जबर होगा, और कभी जेर होता है फ़ाइला, जैसे समिआ, समिआ, शरीबा, शरीबा, समिआ, शरीबा। ठीक है। और कभी पेश होता है ये हसीबा, समिआ, शरीबा, हसीबा। ठीक है। और कभी पेश होता है जैसे करूमा, करूमा। तो इस हवाले से घबराना नहीं है आपने फिर। ठीक है। ये फिल माजी मारूफ में कभी आइन कलमे के ऊपर जबर होगा जैसे फ़अला, और कभी जेर होगा जैसे समिआ, शरीबा, हसीबा, और कभी पेश होगा जैसे करूमा, करूमा। ठीक है। यहां तक बात समझ आ गई। अब आपका काम है प्रैक्टिस करना। अब आपका काम क्या है, प्रैक्टिस करना है। मैं इंशाल्लाह आज कोशिश करूंगा और गूगल फॉर्म के जरिए से कुछ सवालात बना के फिल माजी मारूफ के हवाले से आपने उनको हल करना है। एक पूरी इबारत में दे दूंगा, उसको आपने बार बार पढ़ना है, 3-4 मरतबा पढ़ना है, समझने की कोशिश करनी है। ठीक है। और उसमें जो फेल माजी के अल्फाज होंगे उनको आपने ढूंढ निकालना है, और सूरह बकरा का पहला रुकू जो है उसको आपने मुताला करना है, तिलावत करनी है। उसमें फेल माजी का कोई सीगा जो है आपको नज़र आता है या नहीं। सूरतुल फातिहा का भी मुताला करें कि फेल माजी का कोई लफ्ज़ आपको नज़र आता है या नहीं है, मारूफ है या मजहूल है, मनफी है या मुस्बत है, आपने उसकी प्रैक्टिस करनी है। ठीक है। जी हाँ, ये फेल माजी मारूफ में आइन कलमे की जो हरकत है, सिर्फ मारूफ की बात कर रहा हूँ, ये कभी ज़बर वाली हरकत होगी, कभी ज़ेर वाली, और कभी पेश वाली। ये वजह इंशाल्लाह कुछ असबाब की बात आपको समझ आएगी। ठीक है। असल में अबवाब की बात होती है कि 6 अबवाब है, तो ये फिर इंशाल्लाह वहाँ पे तफसील से पढ़ेंगे। अभी आपने सिर्फ ये जहन में रखना है कि ये फेल माजी मारूफ का आइन कलिमा जो है कभी ज़बर होता है,
کبھی زیر ہوتا ہے اس پہ، کبھی پیش ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو آج کے لیے صرف کا سبق اتنا ہی کافی ہے.